बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अनोखा अंदाज। मैं आपका होस्ट जमाल सिद्दीकी। उम्मीद करता हूँ आप खुश खुर्रम होंगे। नाज़रीन कराम, बहुत सी खबरें आप तक पहुँची होंगी अफ़गानिस्तान के हवाले से, यूएन का जो इजलास हुआ उसके हवाले से, जिसमें आपने पाकिस्तान की उस बेटी की तकरीर भी सुनी जिसने इंडिया का मकरू चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब किया। मगर आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस वक्त जो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है उसके ऊपर जो बहुत से नुमाइंदगान जो हैं वो अपने अपने एनालिसिस दे रहे हैं, उसमें चंद सवालात ऐसे हैं जो कि आपकी तवज्जो का मरकज़ बन सकते हैं। सबसे पहला सवाल ये है कि तालिबान जब इक़्तिदार में आ गए, आने के बाद उन्होंने हुकूमत के बारे में बात की। जो उस वक्त का सदर था अशरफ गनी, जो कि भगोड़ा हुआ, और आज आके वो बयान देता है कि तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करना चाहिए। क्या उसे डर था या कोई और मफाहमत की पॉलिसी के ऊपर वो काम करना चाह रहा है? दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि पाकिस्तान के साथ पहले ज़बीउल्लाह मुजाहिद, सबसे पहले आपको ये बताते चलें कि कल एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ जिसमें ज़बीउल्लाह मुजाहिद की वालदा मोहतरमा का इंतकाल हुआ, और इसमें तमाम जो वज़रा थे उन्होंने बाकायदा ताज़ियत का इजहार किया, अफसोस का इजहार किया। पाकिस्तान के भी बहुत से वज़रा ने जो है वो ताज़ियत का इजहार किया है। इसी तरीके से दुनिया भर से बड़े ताज़ियती पैगाम आए हैं और अफसोस के साथ ये कहा गया है कि उनकी वालदा का जो इंतकाल हुआ है। यहाँ बताते चलें कि ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने पहले पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के इस बयान पे कि हम तालिबान से बात करेंगे, और उस पर उन्होंने इंक्लूसिव गवर्नमेंट का जो इशारा दिया था, उस पर ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने दबे लफ्ज़ों में पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को ललकारा था। मगर थोड़ी ही देर बाद उसका एक रिबटल आया और उन्होंने उसकी वजाहत की कि हम पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा करते हैं, उनकी तारीफ़ें, उनकी जो इक़दामात हैं वो काबिल सताइश हैं, और तालिबान हमेशा पाकिस्तान को अपना दूसरा घर मानता है। बस ये बयान देना था कि पाकिस्तान के कुछ शरपसंद अनासिर जो हैं कहने लगे कि ये देखें जी, तख्लीक तो पाकिस्तान के इदारों की है और वही इस बात का गुन गा रहे हैं। तो बात सारी ये है कि वो मुसलमान होने के नाते वो इस बात का इजहार कर रहे थे, मगर हमारे यहाँ कुछ चंद लोग थे जिन्होंने इस बात को गलत दिया। अब इस बात के गलत रंग लेने से आलमी ताकतें और बिलखुसूस भारत ने बड़ा एक प्रोपेगेंडा मचाया। इसमें पंशेर के जो लोग थे, जिसमें ईरान भी कूदा, और ईरान ने भी कुछ बयानात दिए और जिसमें उन्होंने ये बात की कि पाकिस्तान को इन्वेस्टिगेट करेंगे। बात सारी ये है कि बड़ी खुल के बात की जाए कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात किसी से ढके छुपे नहीं है, मगर ईरान हमेशा से कुछ ना कुछ बयानात इस तरह से देता है कि जिसकी वजह से ताल्लुकात और ख़ास तौर पे अवामी तासुरात बहुत जल्द चेंज हो जाते हैं। और उसमें सबसे बड़ा अंसर ये आता है कि मजहबी मुनाफरत जो है वो जन्म ले रही होती, जो कि बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। और वो भी ईरान के वो शरपसंद लोग होते हैं जो कि चाहते हैं कि इस्लामी हुकूमत या इस्लामी निज़ाम का खात्मा हो, चाहे वो ईरान का हो, अफगानिस्तान का हो, या पाकिस्तान के अंदर जितना भी निज़ाम बचा है उन सब का हो। और इसी के चलते हुए ये काम कर रहे होते हैं, और वो आलमी और बैरूनी साजिशों से ये काम होता है। अगर ऐसा नहीं होता तो ईरान के न्यूक्लियर प्लांट के ऊपर हमला नहीं होता। रज़ा करीमी वो शख्स है जिसने ईरान के सबसे बड़े पावर प्लांट के ऊपर जो है ये काम किया, जिसका वो गद्दार था, जिसके बारे में तमाम मुस्लिम ममालिक ने जो है वो बाकायदा तौर पर सर्च अपनी तरफ से शुरू की, मगर आखिर में बात ये आई कि वो इसराइल के पेरोल पे था और इसराइल भाग चुका। और 16 ऐसे अफराद थे जो कि उस पूरे सिनेरियो में क्रिएट थे, और जो कि बरास्ता ईरान बॉर्डर पे कुछ चंद ज़मीर फरोशों की वजह से वो बाहर निकलने में कामयाब हो पाए। अब सिनेरियो ये है कि एक तरफ ईरान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से इनखला हुआ, ईरान के ऊपर सैंक्शंस हैं। हमेशा से हम कहते आए कि ईरान अपनी बका के लिए जो इक़दाम कर रहा है वो कर रहा है। चाइना से तेल खुफिया तौर पर उनको भेज रहा है, इंडिया को भेज रहा है, और इंडिया की ज़बान हाँ में हाँ मिलाने के लिए कभी ना कभी वो बयानात देना शुरू कर देता है। मगर ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है कि वो बिल्कुल ही पाकिस्तान से अलग हो जाए, क्योंकि चाइना ने यहाँ पर जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि चाइना ने पहले ऐलानात किए थे और अब इस बार उन्होंने बाकायदा तौर पर, अमली तौर पर अफगानिस्तान को शामिल कर लिया। और ये शामिल करने से सबसे बड़ा जो कह लें कि आप फ़ायदा है वो इस पूरे बेल्ट को है, जिसमें अफगानिस्तान, ईरान की ट्रेड भी शामिल है। तो यहाँ पे आपको हिडन फैक्ट्स के बारे में बताएं कि हिडन फैक्ट ये हैं कि इस वक्त जो
ہرات سے افغانستان اور افغانستان سے پھر تاجکستان اور ڈفرینٹ ایریاز میں جاتا تھا مال ایران کا، اب وہ باقاعدہ چائنا کے روٹ کے اوپر ٹریول ہوگا، اور یہی وہ چیز ہے جس سے ایران مستفید ہوگا، اور مستقبل میں اس کی اکنامی جو کہ اس وقت شدید ترین مشکلات کا شکار ہے وہ سٹیبل ہوگی۔ پاکستان کی اکنامی سٹیبل ہے، مگر اندرونی معاملات کی وجہ سے بہت سے معاملات ایسے ہیں جو کہ آپ سب کے سامنے، کچھ چور گردانے گئے، کچھ کو کہا گیا گھسیٹ کے لاؤں گا، کچھ کو کہا گیا کہ وہ ان کا یار ہے، کچھ کو کہا گیا یہ غداران وطن ہے، مگر یہ سارے اندرونی مسئلے تھے۔ براڈر اسپیکٹرم کے اوپر پاکستان کی اکنامی کو ایسا جیسا کوئی دھچکا نہیں ہے انٹل انلیس کہ IMF کے پاس دوبارہ نہ جا پائیں۔ یہاں تک تو بات سمجھ میں آتی ہے۔ اب سین یہ ہے کہ افغانستان کا جو پنشیر کا علاقہ ہے اس وقت وہاں پر باقاعدہ طور پر سفید جھنڈا لہرا دیا گیا۔ سفید جھنڈے سے مراد یہ ہے کہ طالبان کا پرچم ہر جگہ پر ہے، وہاں پہ غاروں تک کو جو ہے وہ سرچ کیا، بدری یونٹس نے جو ہے وہ پاکستانی طرز کے اوپر اسٹریٹجک مووز کیے۔ کیونکہ یہ ڈراموں سے انسپائریشنز لے کے یہ کام کیا گیا۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ طالبان جو ہیں وہ پاکستان کے اداروں سے تربیت حاصل کر کے گئے، جو کہ بالکل غلط ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو 20 سال امریکہ رہا ہے، کبھی بھی ایک بار بھی پاکستانی ادارے کا کوئی بندہ نہیں پکڑا گیا، کوئی جاسوس نہیں پکڑا گیا، ISI کو نہیں پکڑا گیا، کیا پولیس فورس کو نہیں پکڑا گیا، کسی کمانڈو کو نہیں پکڑا گیا، کسی اس شخص کو نہیں پکڑا گیا جو کہ پاکستان کا تھا۔ ہاں، اپنی قید میں یا اپنی حفاظت میں ان کو رکھا جو کہ پاکستان میں بدامنی پھیلاتے تھے، چاہے وہ انڈیا کے پیرول پہ ہوں، چاہے وہ تحریک طالبان پاکستان کے پیرول والے لوگ ہوں۔ اور ہم نے یہ دیکھا کہ 20 سال میں امریکہ نے کبھی بھی پاکستان کے اندر بدامنی پھیلانے والے دہشت گردوں کو نہیں مارا، نہ ہی ان کے خلاف آپریشن کیا۔ آج جب طالبان ان کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں جلال آباد میں، جو کہ داعش کے نام سے جانے جا رہے ہیں، تو اس پہ چیخیں نکل رہی ہیں کہ معصوم لوگوں کو مارا جا رہا ہے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے، اور مارا جا رہے والی کہانی تو ہے ہی نہیں، باقاعدہ طور پر ان کو کسٹڈی میں لیا جا رہا ہے، اور اس کسٹڈی میں لینے سے ایران پاکستان کی جو بارڈر لائنز ہیں وہ سیکیور ہو رہی ہیں، اور اس میں جو ایک تاثر دیا جاتا تھا کہ انڈیا کے راستے سے انڈیا کے جو لوگ ہیں جو کہ پیڈ کہہ لیں کہ فری لانسرز ہیں، وہ ایران کے راستے سے آتے تھے یا پھر افغانستان کے راستے سے آتے تھے، اس تاثر کو ختم کرنے کے لیے بہت سارے تینوں ملکوں نے بڑے اقدامات کیے۔ خاص طور پہ اس وقت طالبان جو ہیں وہ یہ نہیں چاہتے کہ ان کی سرحدوں سے کسی بھی ملک کے اندر دہشت گردی کی فضائیں قائم ہوں، جو کہ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اس وقت جو پورا پنشیر کا معاملہ اور اس وقت جو UN کی ڈبیٹ تھی، اس کے پیچھے ہی مافیا وار لارڈز نے جو $2 ارب سے تجاوز کرتی ہوئی ہیروئن تھی وہ انڈیا کے بارڈر تک پہنچا دی، اور اس کی سیکیورٹی کا کوئی وہ نہیں تھا۔ کسٹم انٹیلیجنس نے وہاں پہ جا کے اس کو اریسٹ کیا، اس کو روکا گیا۔ اب بات یہ ہے کہ ہرات سے نکلی ایران کے بندر عباس کے پورٹ سے وہ نکل کے انڈیا پہنچی، اور انڈیا میں یہ پکڑی گئی۔ تو یہ ایک تاثر دیا جاتا ہے کہ انڈیا میں بہت بڑی دہشت گردانہ کارروائی تھی، جو کہ ایسا غلط ہے۔ انڈیا کے اپنے لوکل ریجنل وار لارڈز ہیں جو کہ یہ کام کر رہے تھے، اور انہی کا یہ کام تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ آپ کو الجھائیں گے، ذہن سازی کرنے کے لیے ایسے سوالات آپ کے دلوں میں اور دماغوں میں شیئر کریں گے، جس سے آپ کو اور ہمیں یہ تاثر ملے گا کہ یہ ہمارے ادارے ہمارے ہی خلاف کام کر رہے ہیں، اور تو اور معیشت کی زبو حالی کا بھی ذمہ دار یہ ہے۔ ایسا بالکل نہیں ہے۔ کامنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا اگر آپ کو میری ویڈیو بالکل پسند آئی ہو۔ شکریہ۔